पार्लियामेंट दिखाया मेरे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हूँ। आज पार्लियामेंट में अहम तरीन कानून साजी हो रही है और आज जो सेनेट के अरकान हैं वो भी मौजूद हैं और जो पार्लियामेंट में कौमी असम्बली के मेम्बरान हैं वो भी मौजूद हैं। गुज़श्ता रोज़ जो जब पार्लियामेंट का इजलास ख़त्म हुआ तो आज 11:30 बजे तक एडजर्न किया था, लेकिन फिर उसका टाइम दिया गया है 4। अभी भी इजलास शुरू नहीं हुआ और सेनेट का इजलास गुज़श्ता रोज़ 4 बजे ख़त्म हुआ था और आज फिर उसका टाइम एडजर्न किया है 7 बजे तक। आज अहम तरीन कानून साजी होने जा रही है। हुकूमत का वफद रात गए मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास 3 बार गया। अभी भी हुकूमती वफद इस वक्त आजम नज़ीर ताड़ड़, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और उसके अलावा मोहसिन नकवी साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर में मौजूद हैं। कुछ टाइम बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद ने भी वहाँ पे जाना है। अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ा तारीखी दिन है। मेरे साथ उस्मान मुगल साहब मौजूद हैं, पार्लियामेंट को कवर करें। उस्मान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। क्या चल रहा है पार्लियामेंट में और क्या अहम तरीन जुडिशरी के लिए पैकेज लाया जा रहा है सर? देखिए, बहुत शुक्रिया। और इसमें सबसे अहम बात यह है कि हुकूमत जो है वो अपने जोड़ तोड़ का जो सिलसिला है वो उन्होंने शुरू कर रखा है। सबसे पहले जो इस वक्त मामला है वो है नंबर गेम का। हुकूमत ये चाहती है कि कौमी असम्बली में और सेनेट के अंदर अपना जो नंबर गेम है उसको मुकम्मल किया जाए। कौमी असम्बली में हुकूमत को ये आईनी तरमीमी बिल जो है इसकी कानून साजी के लिए 224 अरकान जो है वो दरकार हैं और 8 अरकान हैं जमीयत उलमा इस्लाम के, मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप के, और हुकूमत ये दावा कर रही है कि उन्होंने अपने नंबर गेम जो है वो मुकम्मल कर ली हैं। और इस वक्त जो फिगर है हुकूमत के पास वो है 214 और 8 अरकान है जमीयत उलमा इस्लाम के। अगर मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत के साथ हाथ मिला लेती हैं तो 222 हो जाएंगे, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ रहीम यार खान में होने वाला जो ज़िमनी इंतखाब था उसका भी नोटिफिकेशन हो चुका है, वो हुकूमत के लिए एक प्लस पॉइंट है। और अगर मौलाना फजलुर रहमान जो है वो हाथ मिला लेते हैं तो मजीद 2 अरकान ऐसी हैं जिनकी तलाश जो है वो हुकूमत करेगी। और इस वक्त जोड़ तोड़ का सिलसिला रात से ही जारी है और इस वक्त भी मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर जो हुकूमती इत्तेहाद है वो मौजूद है। लेकिन अपोजिशन जो है वो ये दावा कर रही है कि हुकूमत के पास नंबर गेम जो है वो पूरी नहीं हो रही। लेकिन इस वक्त कौमी असम्बली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात है और उसके बाद उनके पास अपनी जो फिगर है वो है 111। पीपल्स पार्टी के पास जो है वो 69 है और इसी तरह जो MQM है उनके पास 22 हैं और उसके साथ जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है उनके पास 4 है। उस्मान साहब कता कलामी माफ कीजिएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि हमारे लोगों को अगवा किया जा रहा है, दबाव डाला जा रहा है। व्हाट्स योर ऑन? सुप्रीम कोर्ट का गुज़श्ता रोज जो वजाहत आई उसके बाद तो नहीं जरूरत ना? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने वजाती बयान जो है वो कल जारी किया था, 4 सफ़ात पर मुश्तमिल है और वो अक्सरियती जजेस का जो फैसला था उन्हीं की जानिब से ही ये वजाहत जारी की गई। और उसमें एक बात बड़ी क्लियर है और ये बताई गई है कि इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो वो फैसला करे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान है वो इस वक्त ये दावा कर रहे हैं कि हमारे 6 अरकान ऐसी हैं जिनको डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है और आईनी तरमीमी बिल के हवाले से दबाव ये डाला जा रहा है कि आप इसके हक में जो है वो वोट पोल करेंगे। लेकिन उन्होंने नाम नहीं बताया कि कौन है। जो जराए बता रहे हैं वो ये हैं कि साबका फाटा और जनूबी पंजाब से 2 और उसके साथ जो है वो सेंट्रल पंजाब से भी 2 अरकान जो है वो हुकूमत के साथ राब्ते में हैं। मुबारक ज़ेब की भी कहा जा रहा है, उनका भी कहा जा रहा है। मुबारक ज़ेब के हवाले से बैरिस्टर गौर से भी थोड़ी देर पहले भी मेरी बात हुई है तो उन्होंने कहा जी हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अभी तक राब्ता नहीं हुआ। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता 4 अरकान हैं जो इस वक्त हुकूमत के साथ राब्ते में है। और जो उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 95 का फिगर यानी कि 91 पे रह गया। देखें, जो इस वक्त कौमी असम्बली में जो सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो 111 फिगर है। उसमें वो ये दावा कर रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप जो है उसकी 8 नशिस्तें जो है वो अपोजिशन की तरफ है। 6 आज़ाद जो लोग हैं उनकी भी हमायत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हासिल है। लेकिन जो मौलाना फजलुर रहमान है उनकी जो 8 नशिस्तें हैं और 5 सेनेट के अंदर हैं, इसके हवाले से अपोजिशन भी और हुकूमत दोनों दावा कर रहे हैं कि वो हमारे साथ है। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी बात है पेशकश की। मौलाना फजलुर रहमान को दोनों तरफ से पेशकश की गई है। अपोजिशन की जानिब से ये पेशकश की गई है कि आपको सेनेट की 2 नशिस्तें दी जाएंगी, जबकि हुकूमत की जानिब से उनको वफाक में 2 वजारतों की पेशकश की गई है। लेकिन अब मौलाना फजलुर रहमान जो है वो ऊंट किस करवट बैठता है? क्या आपके पास इशारे हैं, क्या आपके पास इंफॉर्मेशन है अंदर की? मौलाना किस तरफ जाएंगे? मेरी इतलात के मुताबिक तो वो बैठ जाएंगे हुकूमत के हक में। देखिए, मौलाना फजलुर रहमान की अगर रवायत देखी जाए तो मौलाना फजलुर रहमान जो है वो हुकूमत के साथ हाथ मिला लेंगे। चूंकि जिस तरह वो दावे कर रहे थे कि हम डटे रहेंगे, लेकिन 2 वजारतें वफाक के अंदर तो मेरे ख्याल से वो फौरी सवाब की नहीं। और KP का गवर्नर भी KP की भी एक बात उनसे हुई है कि एक वजारत आपको वहां से भी मिलेगी।
لیکن دوسری جانب جو اپوزیشن نے ان کو پیشکش کی ہے وہ میرے خیال سے کوئی اتنی ٹھوس پیشکش نہیں ہے کہ جس کے اوپر مولانا فضل الرحمان سوچے. اگر انہوں نے سوچنا ہوتا تو رات حکومتی اتحاد کے ساتھ ان کی طویل نشست نہ ہوتی. رائٹ ناؤ حکومتی وفد پھر مولانا کے گھر میں ہے. دیکھیں جو ملاقات کا سلسلہ ہے کیونکہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے نمبر گیم پوری کرنے کے لیے, یہ تیسری ملاقات ہے, اور اندازہ لگائیں کہ حکومتی وفد رات کو ملاقات کی انہوں نے اور طویل ملاقات کی جبکہ اپوزیشن کو انتظار کرنا پڑا, اور ایک دفعہ اپوزیشن اراکین جو ہے وہ رات کو واپس بھی جا چکے ہیں کوئٹہ ہوٹل پہ بیٹھ کے چائے پی. ہاں چاہیے, لیکن ان کی جو کھانوں کی تعریف تھی وہ آج اپوزیشن نے بھی کی ہے کہ انہوں نے بڑی زبردست ہمیں جو ہے وہ رات کھانا کھلایا. بیرسٹر گور نے ان کے کھانے کی تعریف کی ہے, لیکن اس وقت جو ہے وہ محسن نقوی اسحاق ڈار جو ہیں وہ بھی ان کے پاس وہاں پر موجود ہے, اور یہاں پر MQM جو ہے ان کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بھی چل رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ثواب کی نیت سے حکومت کے ساتھ ہاتھ ملا لے. سر یہ بتائیے گا کہ جو جوڈیشل پیکج لایا جا رہا ہے اس میں کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن ملے گی, یا جو وفاقی عدالت بنے گی, یا اس کے علاوہ جو ججز کی روٹیشن ہے, کیا ہو رہا ہے آج؟ دیکھیں مسودہ آیا ہے, یہ جو مسودہ ابھی تک جو وہ سامنے نہیں آیا. مولانا فضل الرحمان کے بھی اعتراضات کیے ہیں کہ مسودہ ابھی تک ہمارے پاس نہیں آیا, لیکن جو مسودہ خفیہ رکھا جا رہا ہے اس میں یہ ہے ایک تو آئینی عدالتوں کا قیام, اور دوسرا سرکاری ملازمین کی جو ریٹائرمنٹ کی جو عمر ہے اس میں توسیع کرنا. اگر توسیع کر دی جاتی ہے, اگر اس کو بڑھا دیا جاتا ہے تو سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی بلائی عمر کی حد جو ہے وہ 65 سال سے بڑھ کر 68 سال تک, جبکہ ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی عمر کی حد جو ہے وہ 62 سال سے بڑھ کر 65 سال تک ہو جائے گی. لیکن اس میں ایک بات بڑی خفیہ رکھی جا رہی ہے کہ بڑے اور مقتدرہ کے طاقتور حلقے کے سربراہ جو ہے وہ براہ راست اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, لیکن عام انتخابات سال 2024 میں براہ راست جس ادارے کے سربراہ کے اوپر الزام لگا وہ بھی اس سے براہ راست فائدہ اٹھائیں گے. اس لیے حکومت کافی زیادہ جو وہ خوفزدہ نظر آ رہی ہے کہ اس کو براہ راست فائدہ پہنچایا جائے, اسے پبلک نہ کیا جائے. یہ ایک بڑی وجہ ہے. آرمی چیف صاحب ہو گئے, آرمی چیف ہو گئے, چاہے الیکشن کمیشن کے سربراہ ہو گئے یا چیف جسٹس ہو گئے, رائے تو ہمکنار ہو جائیں گی سب کے لیے. بالکل, دیکھیں یہ سارا کچھ کیے اسی لیے جا رہا تھا کہ براہ راست جو ہے فائدہ پہنچایا جا سکے. اس کے اوپر جو اپوزیشن کے تحفظات ہیں وہ یہ ہیں کہ اس مسودے کو ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیے تھا, اسے پبلک کرنا چاہیے تھا, اسے پارلیمان کے ساتھ جو وہ ڈسکس کرنا چاہیے تھا, اور اسے عوام کے سامنے رکھنا چاہیے تھا. لیکن جو مسودے کی کاپی ہے جو یہاں پر حکومتی اتحاد کے جو لوگ ہیں, جو اراکین ہیں, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ مسودے کی کاپی ابھی تک ہم نے بھی نہیں دیکھی. تو بڑا خفیہ قسم کا ہے کہ یہ آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے. تو دیکھیں اب آج ہو جائے گی. آج میاں صاحب بھی تو لاہور سے نکلے ہوئے تقریباً 3-4 گھنٹے ہو گئے, میاں صاحب بھی پہنچنے والے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس. دیکھیں میاں صاحب جو ہے نا بڑے میاں نواز شریف صاحب, میاں صاحب جو ہے نا وہ بڑی ایک شاہی سواری ہے, اس کے ذریعے پہنچیں گے یہاں پہ, اور شہباز شریف ان کا استقبال بھی کریں گے, اور پیپلز پارٹی کے جو اراکین ہیں وہ بھی ان کا استقبال کریں گے. بلاول بھٹو نے تمام اراکین کو یہ ہدایات دی ہیں کہ وہ آج کے سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر جو وہ شرکت کریں. جو سینٹ کے اجلاس ہے, سینٹ کے اجلاس کی جو اراکین کی مجموعی تعداد ہے وہ ہے 96, لیکن سینٹ کے اندر اس وقت 85 اراکین ہیں, اور 85 اراکین کی 2/3 اکثریت جو ہے وہ 64 بنتی ہے, اور حکومت کے پاس جو فگر ہے وہ ہے 60, اور ان کو اس طرح مزید 4 اراکین جو وہ سینٹ کے اندر چاہیے. اپوزیشن کے پاس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس 17 ہیں, جبکہ سنی اتحاد کونسل کے پاس 2 ہیں. تو اس طرح جو ہے نا یہ 4 فگر ان کو چاہیے سینٹ کے اندر, 2 فگر ان کو چاہیے اگر مولانا ان سے ہاتھ ملا لیتے ہیں تو 2 فگر ہوں گے قومی اسمبلی میں, اگر مولانا ہاتھ نہیں ملاتے تو 10 فگر ہوں گے ان کو قومی اسمبلی میں یہ بل پاس کروانے کے لیے. بہت شکریہ عثمان مغل صاحب, آپ نے بڑی امپورٹنٹ ہمیں انفارمیشن دی. دوسری طرف آپ کو میرے کیمرہ مین بتائیں گے تو پارلیمان کے جو ممبران ہیں, سینٹ کے ممبران ہیں, ان کی آمد و رفت جاری ہے. بڑا امپورٹنٹ دن ہے آج, کیا ہونے جا رہا ہے آپ کو ہم براہ راست پارلیمنٹ ہاؤس سے بتائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ